8 साल हुकूमत रही पीटीआई की कि कितने हस्पताल इन्होंने बनाए और कितने हस्पतालों में मुफ्त दवाइयाँ बीमारों को मुहैया की। अल्लाह ताला ने मौका दिया तो केपी समेत पूरे पाकिस्तान में हर अस्पताल में मुफ्त इलाज होगा, मुफ्त दवाइयाँ मिलेंगी। 4 साल में 24,000 अरब कर्जा लेने वालों ने मईशत तबाह कर दी। महंगाई से अवाम का जीना दूभर। इमरान खान मुसलसल झूठ बोलते रहे। कौम को मसाइल से निजात दिलाने आए हैं, खैबर पख्तूनख्वा को मिसाली सूबा बनाएंगे। पंजाब में आटा सस्ता करने जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला ने ऐसा ना किया तो अपने कपड़े बेचकर सस्ते दामों फराहमी यकीनी बनाऊंगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का शांगला में जलसे से खिताब, मुतअद्दिद मंसूबों का ऐलान। आमिर लियाकत की इज़्दिवाजी जिंदगी में फिर भौंचाल। तीसरी अहलिया खुला के लिए अदालत पहुंच गई। तनसीख निकाह और नानफके का दावा दायर। हक महर की मद में 11 करोड़ रुपए की अदायगी, जेवरात और घर नाम करने का हुक्म दिया जाए। दानिया शाह की इस्तदा, फरीकैन को नोटिस जारी। इसने ना बहुत ही ऐसे जुल्म किया। इसने 2-2, 4-4 दिन रूम में मुझे बंद करके रखा और बहुत जलील और ख्वार करता था। हर छोटी छोटी नौकरों की बात या मीडिया की किसी की बात इसको बुरी लगती थी तो मुझसे आके बहस करता था, मुझे धक्के देता था। इवन कि मुझे धमकी भी दी थी गोली मारने की, और ये भी धमकी दी थी कि मेरा गला भी दबाया था इसने, मुझे मारा भी था इसने। अगर कल को मुझे, मेरी फैमिली को, मेरे भाई को, किसी को भी कुछ हुआ ना, यही आमिर लियाकत ही जिम्मेदार होगा। आमिर लियाकत अय्याश आदमी, नशे का भी आदी है। रोजाना तशद्दुद का निशाना बनाया जाता। गला दबाने की कोशिश भी की। कई दिन भूखा रखा जाता था। शादी के 4 माह इंतहाई अजियत में गुजरे। वालिदैन को भी धमकियां दी जा रही हैं। वज़ीर आला पंजाब तहफ़्फ़ुज़ ने दानिया शाह की दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू। कोई नशा नहीं करता, तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद। दानिया के मामले पर तफसीली बयान कुछ देर में जारी करूंगा। आमिर लियाकत की दुनिया न्यूज़ से टेलीफोनिक गुफ्तगू। पंजाब में पावर शेयरिंग, पीपल्स पार्टी गवर्नरशिप के मुतालबे से दस्तबरदार। 3 वजारतें और 2 से ज़ायद मुआवनीन खुसूसी के ओहदे मांग लिए। अहम इदारों और कॉरपोरेशंस में आला तकर्रियों की डिमांड। वफ्द की वज़ीर आला से मुलाकात। हमजा शहबाज ने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवा दी। अंदरूनी कहानी दुनिया न्यूज़ की जुबानी। इमरान खान वो शख्स है जिसने खुदकुश बमबार की जैकेट पहनी हुई है और वो पाकिस्तान के आइन को, कानून को अपने पैरों तले रोंदना चाहता है। सियासी मैदान में इमरान न्याजी का मुकाबला करेंगे, कानून अपनी हरकत में आएगा, इंतकाम नहीं हम करेंगे। आम इंतखाबात ही इस मुल्क में मसाइल का वाहिद हल है। तमाम तर मुश्किलात के बावजूद अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो हम इस मुल्क को कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान बनाएंगे। कुछ लोग मुल्क में खाना जंगी के ख्वाहिशमंद। इमरान खान ने भी खुदकुश जैकेट पहन रखी है। उमर सरफराज चीमा गैर आइनी इक़दामात में मसरूफ़ हैं। वज़ीर आला पंजाब की तनकीद, इत्तेहादियों से मिलकर आवाम की खिदमत करेंगे। हमजा शहबाज का अज़्म। फैसला हक में आए या खिलाफ, अदलिया और जजेस का एहतराम सब पर लाजिम। कोई आईनी इदारे की बदनामी का सबब बनेगा तो कानून हरकत में आएगा। बतौर गवर्नर आइन और कानून का तहफ़्फ़ुज़ जिम्मेदारी है। उमर सरफराज चीमा का मौक़िफ़। पंजाब का नया गवर्नर कौन होगा, फैसला हो गया। नून लीग के बलीगुर रहमान का नाम फाइनल। वज़ीर आज़म ऑफिस ने समरी सदर मुमलिकत को भिजवा दी। तुम मुसलसल और तसलसल के साथ अपने कारकुनों को दूसरी सियासी जमातों के कायदीन की इंसल्ट करने पे उकसाते रहे तो फिर तुम भी इससे बच नहीं सकोगे। तुम ये कहते हो कि जी ये जो लॉन्ग मार्च है ये खूनी लॉन्ग मार्च होगा। मेरी बात सुन लो, लॉन्ग मार्च जो है ये पुरअमन होगा। अगर तुमने ये ना किया तो मेरी बात सुन लो, मैं तुम्हें घर से नहीं निकलने दूंगा।
عمران خان کارکنوں کو بدتمیزی پر اکساتے ہیں، باز آ جائیں ورنہ خود بھی نہیں بچیں گے، سیاسی قائدین پر حملوں کا سلسلہ بند ہونا چاہیے، رانا ثناء اللہ کی وارننگ، شیخ رشید کہتے ہیں لانگ مارچ خونی ہوگا، بیان واپس نہ لیا تو انہیں گھر سے نہیں نکلنے دوں گا، جیل کو سسرال قرار دینے والے بتائیں ضمانت کیوں لی، شہباز گل کا ڈرامہ بھی فلاپ ہو گیا، وزیر داخلہ کی گفتگو۔ کہ شیطانی شیرے دیکھیں شیطانی چمگادڑیں جو کہہ رہی ہیں کہ ہم جناب گھروں سے نکال کے ماریں گے، سب جھوٹے مقدمے بنائے جا رہے ہیں، کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، جتنی گرفتاریاں کرنی ہیں کریں، جو تشدد کرنا ہے کریں، ہم آ کر دوبارہ بھی ان کو معاف کریں گے، ہم بڑے دل کے لوگ ہیں۔ یہ ملک تشویشناک حالات میں جانے جا رہا ہے، میں کہہ چکا ہوں 31 مئی تک اہم ڈیٹ ہے اور ہمیں الیکشن کی تاریخ چاہیے۔ کہتے ہیں گھروں سے نکال کر ماریں گے، نون لیگ کا اصل چہرہ سامنے آ گیا، جتنے چاہے مقدمات بنا لے، ہم بڑے دل کے لوگ ہیں، دوبارہ اقتدار میں آ کر انہیں معاف کر دیں گے، شیخ رشید کا رد عمل، ملک کی صورتحال تشویشناک قرار، الیکشن کی تاریخ دینے کا مطالبہ۔ عمران خان جیسا نالائق وزیر اعظم پاکستان کی تاریخ میں نہیں آیا، پی ٹی آئی چیئرمین نااہلی سے بچنے کے لیے عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا چاہتے ہیں، سعید غنی کی میڈیا ٹاک، سابق وزیر اعظم ملک میں انتشار کے خواہش مند، وہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے کی پالیسی پر گامزن ہیں، شرجیل میمن کی تنقید۔ سینئر وکیل اشتراء اوصاف اٹارنی جنرل مقرر، وزیر اعظم شہباز شریف نے منظوری دے دی، اشتراء اوصاف نواز شریف دور میں بھی اسی عہدے پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین مستعفی، استعفیٰ وزیر اعظم شہباز شریف کو بھجوا دیا، ذاتی وجوہات کی بنا پر کام جاری نہیں رکھ سکتا، استعفے کا متن۔ وفاقی حکومت نے آئی جی موٹر ویز انعام غنی کو عہدے سے ہٹا دیا، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کا حکم، خالد محمود نے انسپکٹر جنرل تعینات۔ سندھ میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈول جاری کرنے کا معاملہ، تحریک انصاف کی درخواست فوری سماعت کے لیے منظور، ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن، صوبائی حکومت اور سیکرٹری بلدیات کو نوٹس جاری کر دیے، 9 مئی تک جواب طلب۔ سندھ میں پانی کا بحران، کسان پریشان، دریائے سندھ میں سطح تشویشناک حد تک کم، رواں برس 50% سے زائد قلت کا سامنا، گڈو بیراج پر 60، سکھر بیراج پر 41 اور کوٹری پر 45% کمی ریکارڈ، مختلف شاخوں پر موڑ لگا کر چوری کی شکایات، تھر کنال اور دیگر نہروں پر رینجرز تعینات۔ پانی کی قلت بدین میں کاشتکار سڑکوں پر آ گئے، تھرکول شاہراہ بند کر کے دھرنا، تھر پارکر سے کراچی جانے والی ٹریفک معطل، مظاہرین کے مطالبات کے حق میں نعرے۔ پنجاب اور سندھ کے آبی کوٹے میں اضافہ، شارٹ فال 20% رہ گیا، شمالی علاقوں میں گرمی سے بہاؤ تیز ہونے کی امید، صورتحال کی بہتری تک ذخائر استعمال کیے جائیں گے، ارسا کا اعلامیہ۔ ہنزا کے قریب گلیشیئر پگھلنے سے پل بہہ گیا، سیلابی پانی آبادی میں داخل، کئی گھر تباہ، فصلوں اور املاک کو نقصان پہنچا۔ ملک بھر میں آئندہ ہفتے شدید گرمی کی پیشگوئی، درجہ حرارت معمولی سے 7 سے 9 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان، ہیٹ ویو کا خدشہ، محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔